बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एतजाज़ एहसन साहब को कौन नहीं जानता। पाकिस्तान के सबसे मशहूर मारूफ वकील हैं, सबसे ज़्यादा सीनियर में आते हैं, कामयाब वकला तहरीक चला चुके हैं और लायक तरीन लोगों में भी हैं। पाकिस्तान के बड़े बड़े मुकदमात, जो बड़े मुकदमात समझ आते हैं, उनमें पेश हो चुके हैं। और जो वकला जिनकी जजेस भी इज़्ज़त करते हैं आज भी, उनमें एतजाज़ एहसन का शुमार होता है। अब वो खान साहब के बाकायदा वकील बन गए हैं, अदालत में भी पेश हुए हैं। अब उसके बाद ख़बरें क्या है, क्योंकि अगर कोई ये कहे एतजाज़ एहसन साहब के वकील बनने से फ़र्क नहीं पड़ता, तो जनाब ख़बरें तो बन रही हैं, बहुत फ़र्क पड़ता है। क्योंकि अब लोग बात ही कर रहे हैं कि इतना सीनियर शख्स आया, हाई कोर्ट में आया, पेश हुआ, रोस्ट्रम पर खड़ा हुआ, जबकि उनको पार्किंसंस की बीमारी है। पार्किंसन यानी आपका जिस्म पर कंट्रोल उस तरह नहीं रहता, कांप रहे होते हैं, प्रॉपर तरीके से चल नहीं सकते। और ये नज़र भी आया जब वो मीडिया से बात कर रहे थे, तो अचानक उनकी तबीयत कुछ बिगड़ने लगी। उन्होंने कहा कि मैं कभी लुकनत नहीं थी, मैं तो बड़े खिताब करता था, तकरीर करता था, आज मुझसे बात नहीं हो रही। फिर हर 4 घंटे बाद दवाई लेनी पड़ती है, तो उन्होंने फिर उसी वक्त मेडिसिन ली, पानी भी लिया। अलीमा साहिबा इमरान खान की बहन साथ खड़ी थी, तो एतजाज़ साहब बड़े जज्बाती भी हुए और कहा कि इमरान खान मेरा दोस्त है और मुझे बड़ी तकलीफ़ हुई जब मुझे बात पता लगी कि उसकी तबीयत ख़राब है, आँख का मसला है। तो मैंने फिर बहनों से रब्ता किया और डॉक्टर्स ने बेड रेस्ट का कहा हुआ है कि अब आप बेड रेस्ट करें, मत आएँ, कालत छोड़ दें, रिटायरमेंट ले लें। कहते लेकिन मैं आया हूँ। लेकिन अब क्या कीजिए कि अब अदालतें वो नहीं रहीं कि जिनके लिए एतजाज़ साहब ने तहरीक चलाई थी, और जी आइन बहाल हो गया है, जजेस बहाल हो गए हैं, ये सब होगा। कुछ भी नहीं हुआ, उससे भी बदतर हाल हो चुका है। अब 26वीं 27वीं तरमीम हो चुकी है। अब चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने पेश हुए डोगर साहब के सामने, तो डोगर साहब ने कितनी दफ़ा एतजाज़ साहब की तारीफ़ की कि जी मेरे लिए बड़ी फ़ख्र की बात है, मेरे लिए एजाज़ की बात है कि एतजाज़ एहसन साहब मेरी अदालत में आए हैं, ये वो सब कुछ। लेकिन रिलीफ नहीं दे सके इमरान खान साहब के लिए एतजाज़ साहब। धरना कहते हैं दे दिया उनके दफ्तर के बाहर, चीफ जस्टिस के और उनके जो भी सेक्रेटरी वगैरह के, लेकिन तारीख की अनाउंसमेंट नहीं हो सकी। अच्छा, 1 लाख जुर्माना कर दिया नैब को ताख़ीरी हरबों पर जज साहब ने कि जी आप ताख़ीरी हरबे कर रहे हैं। अब ये अलकादिर ट्रस्ट में सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त है कि जी ईद आ रही है तो वैसे ही हक बनता है। सलमान सफदर साहब ने बड़े दलाइल दिए, एतजाज़ साहब वहाँ पर खड़े हुए, लेकिन क्या हुआ कि 1 लाख जुर्माना कर दिया। अब इस पर आप देखें, असद मलिक बहुत ज़बरदस्त सहाफ़ी हैं, इनका जुमला सुनने से ताल्लुक़ रखता है। ये डॉन के, डेली डॉन के कोर्ट रिपोर्टर हैं। इनका जुमला सुनिएगा। इमरान खान की रिहाई पर ताख़ीरी हरबों पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नैब पर लाख रुपए जुर्माना आयद कर दिया। अब ये जुर्माना हाई कोर्ट में जाएगा, नैब से लेकर हाई कोर्ट में आ जाएगा, तो जुर्माना तो कर दिया, लेकिन आगे तारीख क्यों ना दी। अच्छा, अब आप देखें कि ये बात की जा रही है कि खान साहब को अल-शिफा हॉस्पिटल में शिफ्ट करने की भी दरख्वास्त चल रही है। और पिछली दफ़ा कहा गया कि जी वो लतीफ़ खोसा साहब की तैयारी नहीं थी, तो इसलिए टाइम दे दिया। अब इसमें भी देखना क्या होता है। लेकिन एतजाज़ साहब के आने से बहुत फ़र्क पड़ गया है, क्योंकि अब आप देखें जितने कोर्ट रिपोर्टर हैं वो हमदर्दी का इजहार कर रहे हैं और कह रहे हैं जी एतजाज़ साहब को रिलीफ ना देना ये तमाम वकला बरादरी की बेइज्जती है। किस तरह से किया, जिनकी जजेस भी इज़्ज़त करते हैं, इसलिए वो कह रहे थे जी बड़े एजाज़ की बात है, सब कुछ है, ये है वो है। एक प्रेशर बिल्ड हो गया। फिर मीडिया दोबारा आ गया, एतजाज़ साहब को सुनना चाहता था, अलीमा साहब वहाँ खड़ी थी। फिर वहाँ पर एतजाज़ साहब ने खड़े होकर बात की। इमरान खान की केसेस के लिए तारीख मिल गई है, जिसका ऐलान इस्लामाबाद हाई कोर्ट ऐलान बाद में करेगी। खान मेरा दोस्त है, इसने मुझे बहुत कहा कि पार्टी में आ जाओ, लेकिन जब मुझे ये पता चला तो मुझे बहुत दुख हुआ। तब मैं उनकी बहनों से रब्ता किया। नहीं, जब ये पता चला कि वैसे तो पार्टी में, उन्होंने कहा मैं पार्टी में नहीं आया, उनकी ज्वाइन नहीं की तहरीक इंसाफ, अभी भी पीपल्स पार्टी में, लेकिन जब मुझे इसकी तकलीफ़ का पता लगा तो फिर मुझे बहुत दुख हुआ। फिर मैंने बहनों से रब्ता किया कि जो मैं कर सकता हूँ। हालाँकि अब एतजाज़ साहब वकालत नहीं करते उस तरह। मेरी उम्र 80 साल है, मुझे पार्किंसन की बीमारी है, हर 4 घंटे बाद गोली लेनी पड़ती है। कभी आपने ज़ुबान में लुकनत नहीं देखी होगी, मैं इतनी तकरीरें करता था। परसों मुझे डॉक्टर ने लिख कर दिया कि 6 दिन बेड रेस्ट करना है। अब 6 दिन बेड रेस्ट छोड़कर वो इमरान खान के लिए आ गए दोस्ती निभाने, हमसाए भी। तो अब जब वो आ गए तो उसके बाद ख्याल था कि अच्छा एतजाज़ साहब आ रहे हैं, कुछ ना कुछ होगा। तो उस तरह का रिलीफ तो नहीं मिला, लेकिन कुछ ना कुछ तो हुआ है और कुछ ना कुछ आगे भी होगा, उस पर भी मैं आगे बात करूँगा। अच्छा, अब देखिए, वकला रहनुमा में एक हैं सलाहुद्दीन अहमद साहब, बड़े मशहूर वकील हैं, टेलीविज़न पर भी आते रहते हैं। वो कहते हैं देखें ये कितना बड़ा धोखा है। कहा गया कि हमने आइनी अदालत इसलिए बनाई है कि आइनी मामला उस पर जाएंगे। अब क्या किया है
کہ اس آئینی عدالت میں نیب کے کیسز بھی جائیں گے، نیب کے معاملات، وہ کب سے آئینی ہو گئے۔ اب مسئلہ یہ ہے حکومت جو کیسز چاہتی ہے نا، خود چاہتی ہے، وہ قانون سازی کر کے نیب کے کیس بھی جناب آئینی عدالت کے پاس جائیں، تو اب انہوں نے اختیار اپنے پاس رکھا ہے، یہ کیسز آئینی عدالت کے پااس جائیں گے، آئین کا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ اب کرتے کرتے یہ لکھ رہے ہیں کہ اب آپ دیکھ لیجئے گا کہ آہستہ آہستہ سارے کیسز ہی ٹیکس کے ہوں، پیکا کے ہوں، فلاں، جہاں جہاں حکومت سمجھتی ہے معاملات اپنے ہاتھ میں ہونے چاہیے، وہ سب آئینی عدالت میں جائیں گے، باقی وہ سپریم کورٹ کے کچھ رہ جائیں گے تو رہ جائیں گے۔ پہلی سپریم کورٹ کے پاس کیا بچا ہے؟ پہلے آئینی دیے، اب نیب کے دیں گے، اب پیکا کے دیں گے، فلاں، سب آئینی عدالت میں جائیں گے، تو باقاعدہ سپریم کورٹ کا ایک خاتمہ آپ کو نظر آئے گا۔ اور اس کے لیے اعتزاز صاحب آئے ہیں پھر آواز اٹھانے۔ بہت سے لوگ کہہ رہے تھے اعتزاز کو آنے نہیں چاہیے تھا، اور کہتے ہیں وہ عدالتیں ہی نہیں ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ 55 سال کی وکالت کے بعد مجھے ایسی عدالتوں میں پیش نہیں ہونا چاہیے، میں ان کو عدالتیں نہیں مانتا جہاں انسانی حقوق کی پامالی ہو رہی ہو، جہاں برا حال ہو رہا ہو کہ جی 14 مہینے کیس نہیں لگ رہا، جو فوراً لگنا چاہیے، جی بس نظر آ رہا ہے، مرضی ہے، خان کا کیس ہی نہیں لگ رہا، یہ سب ہو رہا ہے۔ پھر کہا جی یہ کہتے ہیں ہم پر کیسے آئے گا، آنکھ میں کوئی ڈنڈا، سوٹا یا پتھر تھوڑی لگا ہے۔ ایک بات یاد رکھیں، عمران خان سے ڈاکٹر، رشتہ دار، وکلاء سے ملاقات بند کرنے کا سلسلہ کوئی 60 روز قبل شروع ہوا، وہ 2 ماہ سے قید تنہائی میں ہے۔ یہ باتیں سب اعتزاز صاحب نے کی ہیں کہ یہ دیکھ لیں وہ کب سے قید تنہائی میں ہے، یہ بھی ذرا نوٹ کیجئے۔ باقی جناب کچھ خبریں میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا ہوں، جس میں یہ خبر بھی سامنے آ رہی ہے، شہزاد نواز یہ صحافی نے کہا ہے کہ 2 سینئر وفاقی وزراء کو عہدوں سے ہٹائے جانے کا امکان ہے عید کے فوری بعد، نوٹ کر لیجئے۔ اور پھر اس کے علاوہ دیگر 2 وزراء کے قلمدان تبدیلی کیے جا سکتے ہیں، کیونکہ ناقص کارکردگی ایسے پوری کابینہ کی ہے، کیا کیا ہے اب تک، لیکن ظاہر ہے کچھ دکھانا ہے، جی ہم کچھ کر رہے ہیں، تو اس لیے، ورنہ تو شہباز شریف صاحب کا بنتا ہے، سب کا ہی بنتا ہے جانا۔ پھر جی وزیر مملکت کی سطح پر بھی اہم تبدیلیاں متوقع ہیں، اور اس سلسلے میں 6 نئے چہروں کو کابینہ میں شامل کیے جانے پر غور کیا جا رہا ہے۔ نئے ٹرائی کر لیں، کوئی ونڈر بوائے، شہباز شریف تو ونڈرفل بوائے ہیں نا، کچھ ونڈر بوائے اور بھی آ جائیں، ان کو بھی ٹرائی کر لیا جائے، دیکھ لیں کہ اس سے کتنا فرق پڑتا ہے، کتنی کو بہتری آ جاتی ہے۔ ٹرائی کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے جی، کرتے رہیں، ایکسپیریمنٹ ہو رہے ہیں اس ملک کے ساتھ، مزید کر لیں، کوئی رہ نہ جائے۔ اچھا آخر میں عرض کر دوں کہ ایک ایسی شخصیت جو براہ راست تو صحافت سے نہیں ہے، بزرگ شخصیت ہے، انتہائی نیک اور عبادت گزار بہت زیادہ، تو ان کی کچھ طبیعت ٹھیک نہیں تھی، تو یوں ہی سمجھیے ان کا حال چال پوچھنے کوئی عیادت کے لیے میں گیا، تو اب اللہ بہتر جانتا ہے یہ ان کی دعا ہے یا کیا، تو اچانک مجھ سے ذکر کرنے لگے کہ عید کے بعد خان گھر پر جائے گا، کہیں جائے گا جیل سے۔ میں نے کہا جی کوئی ایسی ہمارے پاس تو خبر نہیں ہے، ظاہر ہے صحافی سے اس طرح ڈسکس ہی کیا جاتا ہے کہ بھائی خبر بتاؤ۔ کہتے نہیں میں تمہیں بتا رہا ہوں کہ عید کے بعد آپ دیکھیں گے تو چیزیں بدل رہی ہیں، اور شاید سال تک آپ کو ماحول بہت زیادہ فرق نظر آئے گا، یا اس سال کے آخر میں 2026 کے آخر میں۔ اب اللہ بہتر جانتا ہے جی، لیکن نیک لوگ، عبادت گزار لوگ جب اس طرح کی بات کرتے ہیں تو واللہ اعلم ان کو کوئی اس طرح سے محسوس ہوا ہے، یا ان کی دعا کہہ لیں کچھ بھی، تو میری نظر میں تو بڑی اللہ کی خاص شخصیت، اتنے عبادت گزار، نیک، تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ بہرحال تو ایسے لوگ جو براہ راست سیاست میں نہیں ہوتے، یا وہ اپنی دنیا کے نہیں، بس عبادت میں ہی لگے رہتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کو راضی کرنے میں لگے رہتے ہیں، تو بہرحال تو دیکھتے ہیں جب وہ لوگ اس طرح کی کوئی بات کرتے ہیں تو وہ ہم صحافیوں کو ذرا، یا مجھ جیسے صحافیوں کو جن لوگوں سے ہم دعائیں کرواتے ہیں خاص طور پر، تو جب وہ اس طرح کی کوئی سیاست بات کرے تو ہم زیادہ اس پر تھوڑا سا دھیان دے دیتے ہیں کہ بھائی ہم خبروں کے بارے میں تجزیہ کرتے ہیں، لیکن یہ تو اللہ والے ہیں، تو دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے اس بارے میں، تو جو وہ کہہ رہے ہیں، تو بہرحال تو خاص ان لوگوں کی گفتگو ہوتی ہے، خاص انداز ہوتا ہے، تو ہم تو ہر وقت سیاست یا خبروں اور اس طرح کی بات کرتے ہیں، عموماً وہ اس طرح کی باتیں کرتے نہیں ہیں۔ تو بہرحال اس طرح ہی اگر آپ نے دیکھا ہو کہ اور ایک سید سرفراز شاہ صاحب ہیں، بڑی مشہور و معروف روحانی شخصیت ہیں، تو ان کو تو بڑے لوگ جانتے ہیں، ندیم ملک صاحب، دیگر صحافی ان سے گائیڈنس بھی لیتے ہیں، بڑے بڑے لوگ ان کے پاس جاتے ہیں، چاہے بیوروکریٹس ہیں دیگر، تو وہ بھی ایک روحانی شخصیت، تو ان کا بھی میں نے پوڈ کاسٹ کیا تھا، تو انہوں نے بھی کہا تھا جی کچھ وقت ہے، اچھا اس کو کافی عرصہ ہو گیا، انہوں نے کہا جی نہیں میں یہ تو نہیں کہوں گا چند دنوں میں یا ہفتوں میں، لیکن کچھ وقت ہے، مہینوں لگیں گے، کافی مہینے لگیں گے، تو اس بات کو مہینوں ہو گئے ہیں، دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ تو بہرحال ایسے لوگ سیاست پر کم ہی بات کرتے ہیں، بس جتنی کرتے ہیں وہ ہم نے آپ تک پہنچا دی ہے، اللہ بہتر جانے۔
اجازت دیجیے، اللہ حافظ.